अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूं शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं कोडिंग के बारे में कि अगर आप चाहते हो कि मैं एक प्रोग्रामर बन जाऊं या आपको कोई आइडिया नहीं है प्रोग्रामिंग के बारे में, तो इस ट्यूटोरियल में कंप्लीट बताऊंगा कि आपने प्रोग्रामर कैसे बनना है और आपने कौन सी स्टेप्स को फॉलो करना है और आपको क्या चीज़ की ज़रूरत है, आपने कौन सा स्किल जो है इम्प्रूव करना है। तो कंप्लीट ट्यूटोरियल बताऊंगा। तो स्टार्ट होने से पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से हमारा चैनल को सब्सक्राइब करो। और जितना भी प्रोग्रामिंग की लैंग्वेज है हम इसमें ट्यूटोरियल बनाते हैं और अपलोड करते हैं, तो आप लोग इससे काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। तो चलो अपनी टॉपिक की तरफ आते हैं। आज जो टॉपिक है वो है 5 एक्सेलेंट वेज टू इम्प्रूव योर कोडिंग कॉन्फिडेंस, यानी 5 ऐसा तरीके कि आप अपना कोडिंग को इम्प्रूव कर सकते हो। तो ऐसा तरीके कौन से हैं, तो इसमें मैं लिखूँगा फर्स्ट जो तरीका है वो है प्रैक्टिस। यानी ज़्यादातर लोग, अक्सर मैंने भी सुनाए हैं कि ज़्यादातर लोग कहते हैं कि प्रैक्टिस करो प्रैक्टिस करो प्रैक्टिस करो, लेकिन प्रैक्टिस इसलिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हो तो फिर आप जो है आपको कुछ भी समझ नहीं आती कि एरर क्या है और कोडिंग को कैसे करना है और कोड को कैसे रीड करोगे और ऐसे इसका एरर जो है वो कैसे फिनिश करोगे, ख़त्म करोगे। तो आपने क्या करना है, प्रैक्टिस जो है आपका फर्स्ट जो तरजीह है वो है प्रैक्टिस। लेकिन ज़्यादातर लोगों में ये बात बहुत कॉमन है कि लोग जो है वो स्टडी से तंग हो जाता है और उसके लिए एक शॉर्ट रास्ता ढूंढता है कि मैं एक शॉर्ट रास्ता ढूंढूं और अपना काम चलाऊं। लेकिन बात ऐसा है कि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जो है प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है और लॉन्ग टर्म सोचो, शॉर्ट टर्म ना सोचो। क्योंकि अगर आपने लॉन्ग टर्म काम किया था तो फिर फ्यूचर में आप बहुत ज़्यादा तरक्की कर सकते हो। तो इसलिए जो है लॉन्ग टर्म की बात करो और जो भी चीज़ सीखना चाहते हो उसको अपने दिल से यानी उससे लव करो, उसको प्यार से सीखो। बातें सही, ज़्यादातर लोग जो है वो यानी मजबूरी से सीखना चाहता है। लेकिन बात ऐसा है कि जब भी आपने किसी स्किल्स के साथ भी आपने उसकी यानी इंटरेस्ट आपने शो नहीं किया था तो वो चीज़ आपकी जो भी स्किल्स है वो इतना आसान नहीं है कि आप उसको सीख लो। तो इसलिए जो है प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस के बाद दूसरा बात मैं ये लिखूँगा कि आपने क्या करना है, क्रिएट अ प्रोजेक्ट। तो इसमें बात ऐसा है, जो भी आपका सेल है, लेट सपोज आप एंड्रॉयड डेवलपर हो या आईफोन डेवलपर हो या आपने वेब डेवलपमेंट किया था या वेब डिज़ाइन किया था, तो आपको चाहिए कि आप अपने जो है जो भी प्रोजेक्ट है आप उस पर पहले थिंकिंग करो कि इसने ये फंक्शन क्या काम करता है। जब आपने थिंकिंग कंप्लीट किया था तो डायरेक्टली ज़्यादातर लोगों को ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है कि वो डरते हैं कि हम कोई गलती करते हैं। लेकिन गलती अगर आप नहीं करो तो आप कुछ भी नहीं सीख सकोगे। तो इसलिए जो है आपने गलती करना जो है ये आपको फ़ायदा लेता है। अगर आप एक चीज़ में गलती करो, एक दिन गलती करो, दूसरे दिन, तो कभी ना कभी आप जो है उस गलती को जो है इम्प्रूव करने की कोशिश करते हो। तो इस तरह आपकी प्रोग्रामिंग जो है आप प्रोग्रामिंग को सीख सकोगे। तो दूसरा जो क्रिएट अ प्रोजेक्ट, मैंने ये कहा था कि डायरेक्टली प्रोजेक्ट को क्रिएट करो और अपना कोडिंग जो है स्टार्ट करो। जब तक आप कोड को स्टार्ट नहीं करते हो, आप बार बार नहीं लिखते हो, तो कोड इस तरह आप लर्निंग नहीं कर सकते हो। तो आप लोगों को ये मैं मशवरा दे दूंगा कि आपने प्रोजेक्ट को क्रिएट करना है और कोड को देखना है और हर फंक्शन को जो है रीड करना है कि ये फंक्शन जो है क्या काम करता है, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, डेटा टाइप क्या है, इंटीजर क्या है, प्लॉट, इस तरह जो है जितना भी प्रोग्रामिंग है उसको देखना है। तीसरा बात जो है वो ये बताऊंगा कि आपने यानी गेट हब, अगर आपने पहले गेट हब को नहीं स्टडी किया था तो मैं इस ट्यूटोरियल में बताने वाला हूँ कि गेट हब क्या है और गेट हब इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो बात ऐसा है, गेट हब जो है एक सर्वर है जिस पर वेब डेवलपर या मोबाइल डिज़ाइनर यानी जितना भी कोडर है आप सोर्स कोड को अपलोड करते हो गेट हब में।
گیٹ ہب آپ کو ایک سروسز دیتا ہے جو تقریباً آپ کی لوگ جو ہے آپ کی کوڈ کو دیکھتا ہے اور اس کو ڈاؤن لوڈ کرتا ہے، تو آپ کو ایک فیڈ بیک مل جاتا ہے اور اس طرح آپ اپنا ٹریفک کو بھی انکریز کر سکتے ہو۔ تو اس جتنے بھی آپ کی اگر آپ نے کوئی بھی چینجز کیا تھا کوڈ میں، تو آپ کو ایک ہسٹری جو ہے وہ گیٹ ہب میں سٹور ہوگا کہ آپ نے اس تاریخ پر یہ چینجز کیا تھا۔ تو یہ ہے گیٹ ہب۔ گیٹ ہب پر ایسا ہے کہ آپ اپنے کوڈ کو محفوظ رکھ سکتے ہو۔ اگر آپ کے پاس کوئی جو ہے کہتے ہو کہ میرے ونڈو جو ہے وہ خراب ہوتا ہے یا آپ کے پاس کوئی اسپیس نہیں ہے، تو آپ گیٹ ہب میں اپنا پروجیکٹ، اپنا جتنا سورس کوڈ ہے آپ اس میں یعنی اپلوڈ کر سکتے ہو۔ بہت سمپل پروسیس ہے، آپ نے صرف اکاؤنٹ بنانا ہے، اکاؤنٹ کے بعد ایک ریپوزیٹری بنانا ہے، اس ریپوزیٹری میں آپ نے پروجیکٹ کا نام دینا ہے اور اس کا اپلوڈ کرنا ہے۔ جب تک آپ کو جب بھی ضرورت ہے تو آپ اس کوڈ کو یعنی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو آسانی سے۔ فورتھ میں یہ کہوں گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، میٹ وتھ ڈیولپرس۔ تو میں نے زیادہ تر کمپنیوں میں دیکھا ہے جب نیو لوگ آتے ہیں کمپنی میں تو وہ بہت زیادہ یعنی ڈرتے ہیں کہ میں کسی سے یہ نہیں پوچھوں گا، ایسا نہ ہو کہ مجھے کوئی کچھ کہے۔ تو آپ نے اس ڈرنا جو ہے یہ ختم کرنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک ریلیشن شپ بلڈ کرنا ہے لوگوں کے ساتھ۔ اگر آپ کو ایک چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ کسی اور سے پوچھو کہ مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ میرا ہیلپ کرو۔ تو ہر کوئی جو ہے ایسا نہیں ہے کہ آپ کی جو ہے ہیلپ نہ کرے، تو وہ ضرور آپ کا ہیلپ کرے گا، لیکن اگر آپ میں کوئی ڈرنا ہے، آپ نے جو ہے کہتے ہو کہ اگر آپ کانفیڈنس سے نہیں بولتے ہو یا شرماتے ہو تو پھر جو ہے یہ آپ پر یعنی برا اثرات پڑتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، لوگوں کے ساتھ کمیونیکیشن کرنا ہے اور ڈرنا نہیں ہے، اس سے بات کرنا ہے کہ مجھے اس میں پرابلم ہے۔ تو آپ کو سیکھنا ہے، لیکن ایک بات ہے کہ آپ میں یہ ایبیلٹی رکھنا ضروری ہے کہ جب بھی کوئی چیز لرننگ کی کوشش کرتے ہو تو فاسٹلی کرو، کیونکہ آج کل دنیا جو ہے وہ چینج ہو گیا، دنیا جو ہے اتنا ترقی کیا۔ تو آپ لوگوں کو بھی یہ مشورہ میں دے دوں گا کہ آپ نے اس کو دیکھنا ہے اور اس پر بات کرنا ہے۔ لاسٹ میں یہ بتاؤں گا کہ آپ نے ٹاک ٹو ایوری ون۔ تو جب بھی آپ سافٹ ویئر ہاؤس میں جاؤ گے یا کہیں اور جاؤ گے یا کوئی کمپنی آپ نے جوائن کیا تھا، تو کوشش کرو کہ ہر آدمی کے ساتھ اپنا ریلیشن شپ بلڈ کرو، تاکہ لوگ جو ہے اس سے آپ کافی فائدہ لے سکتے ہو۔ لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے وہ آپ کو کچھ نہیں بتانے والا ہے، کیونکہ اس کا اپنا ایک سوچ ہے۔ لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے آپ کی ہیلپ کرتا ہے، تو آپ نے اگر کوڈ کو امپروو کرنا ہے یا آپ نے اپنے آپ کو امپروو کرنا ہے، بوسٹ کرنا ہے، تو یہ بات بہت ضروری ہے کہ آپ نے ہر چیز کو سیکھنے کی کوشش کرو گے۔ جب آپ کو سیکھنا جو ہے امپروو ہو گیا تو اس کے بعد جو ہے پھر آپ یعنی کافی سکل کو امپروو کر سکتے ہو۔ جب تک آپ کا ایکسپیرینس نہیں ہو گیا تو پھر جو ہے آپ کو تھوڑا مشکل ہوگا، لیکن جب بھی کوڈ کو رن کرتے ہو اس کو دیکھو کہ اس میں کیا ایرر ہے اور اس ایرر کو میں نے کیا سولوشن نکالا۔ ہر پرابلم کا تو بہت زیادہ سولوشن ہے، لیکن آپ نے ایسا سولوشن کو ڈھونڈنا ہے جو آپٹیمل سولوشن ہے اور بہتر ہے اور ایزی ٹو یوز ہے، اور اس طرح جو ہے آپ نے اس کو جلدی سے کیا کرنا ہے، فینش کرنا ہے۔ یہ تھا تقریباً 5 سٹیپس یا 5 ایکسلنٹ ویز ٹو امپروو یور کوڈنگ کانفیڈنس جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا۔ اگر کسی چیز کی بھی سمجھ نہیں آئی تو آپ نیچے کمنٹ کرو، میں انشاءاللہ اس کا رپلائی دوں گا۔ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اب اسے سبسکرائب کرو، کیونکہ ہم پروگرامنگ کی جتنا بھی ریلیٹڈ کورسز ہے، جتنا بھی ریلیٹڈ سولوشن ہے یا ٹیکنالوجیز کے ریلیٹڈ، تو ہم اس کی سولوشن کو فائنڈ کرتے ہیں اور اپلوڈ کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔